बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम अपना शेयर करते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट एडवोकेट आफ्ताब बाजवा साहब, जो आज अडयाला जेल में भी गए थे और इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात भी हुई और वो उस वकला की उस टीम के अहम रुकन हैं जो कि साइफर केस में इमरान खान साहब को असिस्ट कर रही हैं और उनका मुकदमा लड़ा जा रहा है। आज जो एक पूरी दुनिया में एक खबर फैली हुई है कि इमरान खान साहब को जेल में कत्ल करने की साजिश तैयार की जा रही है और उनको जहर देने का खदशा है और उस खदशे का इजहार वो मुतअद्दिद बार इमरान खान साहब कर चुके हैं। आज अडयाला जेल में क्या हुआ और अदालत के अहकामात की किस तरीके से धज्जियां जेल हुक्काम ने उड़ाई और इमरान खान साहब से उनके वकला की मुलाकात हुई नहीं हुई और कैसे हुई, ये सारी गुफ्तगू हम आपसे शेयर करते हैं। हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं आफ्ताब बाजवा, एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट है सुप्रीम कोर्ट के। उनसे पूछें। बाजवा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा बाजवा साहब, ये बताएं कि आपका एक पहले स्टेटमेंट आया और वो जेल के बाहर फौरी तौर पे आपने रद्द अमल दिया और बताया कि इमरान खान साहब की जिंदगी को खतरा है। पहले तो आप इस बारे में बताएं कि आपके पास क्या नॉलेज है और किस तरीके से आप इसको बयान करते हैं इस वक्त। देखिए, इमरान खान के जो सैफर केस है, सैफर अदालत में मौजूद नहीं है। एक ऑफिसर का बयान मौजूद है कि मेरे पास ओरिजिनल सैफर मौजूद है। हमने कहा कि जब कानून के मुताबिक रिकॉर्ड का हिस्सा बन चुका है सैफर, हमें उसकी कॉपी दी जाए। इल्जाम ये है कि इस सैफर को मिस यूज किया गया है। हमने कहा कि हमें इसकी कॉपी दी जाए और जो मिस यूज किया है उसकी कॉपी भी दी जाए। जो अदालत ने हमारी वो दरखास्त मुस्तरद कर दी। हम हाई कोर्ट गए, हाई कोर्ट ने भी हमारी ये दरखास्त मुस्तरद कर दी। उसके बाद आज प्रोसीडिंग थी अदालत के अंदर। हमने अदालत को कहा कि ये प्रोसिक्यूशन स्टैंड ले रही है कि ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है, लिहाजा इसके तमाम हकायक जो है वो बयान नहीं बयान किए जा सकते, लिहाजा आप इसको सीक्रेट ही रखें, लिहाजा हर मामले को सीक्रेट ही रखा जाए। हमने कहा कि आर्टिकल 10 ये कहता है कि मुलजम को तमाम वो फेयर ट्रायल की सहूलतें दी जाएंगी जो आर्टिकल 10 कहता है। उसके बावजूद हमने वो कापियां अप्लाई की 94 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत। हमारी वो कापियां भी जो थी, हमने कहा कैबिनेट डिवीजन का फैसला, जो सलामती काउंसिल का फैसला हुआ, जो डिमांड दिया गया, जो सैफर के असल हकायक है, कंटेंट्स है, वो हमें दिए जाए, वो भी हमें देने से इनकार कर दिया गया। वो दरखास्त भी डिसमिस कर दी गई। इसके बाद आज की जो समाअत हुई तो हमने अदालत से फिर एक गुजारिश की कि हमें मिसल मुआयना की इजाजत दी जाए। हम सुबह 9 बजे पहुंच गए, लेकिन प्रोसिक्यूशन के वकील 11 बजे तक नहीं आए। आज क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन भी था, हम तमाम सुप्रीम कोर्ट के वकील थे, हमने वहां अपना वोट भी कास्ट करना था। बार बार अदालत को कहते रहे। फिर 11 बजे के बाद प्रोसिक्यूटर हजरात आए तो उन्होंने कहा कि मैं इसकी मैं डेट दे रहा हूँ, ये एक एप्लीकेशन आ गई है मुआयना मिसल की आफ्ताब बाजवा की तरफ से, लिहाजा मैं इनको इजाजत दे रहा हूँ कि ये मुआयना मिसल कर ले। आपने कापियां तो दी नहीं, कम से कम मुआयना मिसल तो कर ले। हमने मुआयना मिसल करने के लिए जो सदा की थी वो हमारी मंजूर हो गई और केस को अगले हफ्ते के लिए अर्जन कर दिया गया। उसके बाद हमने अदालत से गुजारिश की कि हम अपने क्लाइंट से मुलाकात करना चाहते हैं और क्योंकि ये सीक्रेट ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज है। प्रोसिक्यूटर हजरात हमेशा जब भी आते हैं ये कहते हैं कि ये सीक्रेट एक्ट के तहत इसको सीक्रेट ही रहना चाहिए। तो लिहाजा हमने कहा कि हम अपने क्लाइंट से इंस्ट्रक्शन लेना चाहते हैं केस के मुतल्लिक, लिहाजा हमें ओपन प्लेस में, हम किसी कमरे में बैठ के कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं लेंगे, हमें इसकी ओपन प्लेस दी जाए। इसकी वजह क्या थी बाजवा साहब? इसकी क्या वजह है? इसकी क्या वजह है कि आप बंद कमरे में क्यों नहीं मिलना चाह रहे थे? कमरों में वो कैमरे लगे हुए हैं, जहाँ मुलाकात करवाते हैं वहाँ बग लगे हुए हैं, पूरी रिकॉर्डिंग होती है। इमरान खान साहब ने हमें ये बताया कि जब मैं बीवी से मुलाकात करता हूँ तो उस वक्त रिकॉर्डिंग होती है। एक कर्नल वहां पे बैठा होता है मौके पे ऊपर। ये हालात है हमारे मुल्क के इस वक्त।
تو کیا یہ جو کرنل صاحب بیٹھے ہیں تو کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک طرح کی نیم فوجی عدالت ہے؟ میں صرف نیم فوجی عدالت نہیں کہوں گا، یہ کہوں گا کہ پوری کی پوری یہ فوجی عدالت ہے جہاں پہ نہ کسی شخص کو بولنے کی اجازت ہے، نہ کسی شخص کو اپنے حقوق کی بات کرنے کی اجازت ہے، نہ ہی کسی شخص کو اپنے کھلے عام اپنے سائل سے معلومات لینے کی اجازت ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں کھلی عدالت میں انہوں نے کہا کہ کھلے ماحول میں آپ ملاقات کر سکتے ہیں، تو کیا وہ سہولت آپ کو آج دی گئی؟ جی، عدالت نے باقاعدہ طور پر اپنے آرڈر میں لکھائی کہ آپ کو اجازت ہے اپنے کلائنٹ سے آپ انسٹرکشن لے سکتے ہیں، لہذا ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں کھلے ماحول میں کریں۔ کچھ دیر کے بعد ہمیں ایک سائٹ پہ لے جایا گیا، جب وہاں پہ لے جایا گیا تو وہاں پہ بھی ایک کمرہ تھا، اس کمرے کے اندر بھی بگز اور کیمرے اور ہر چیز فٹنگ تھی۔ میں نے اعتراض کیا، وہاں پہ عمران خان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب بیٹھے تھے، میں نے ان کو باقاعدہ اشارتاً بتایا یہ کیمرے ہیں، یہ بگز ہیں، سارا کچھ ہے، جس پر عمران خان صاحب نے کہا کہ میری بیوی کے ساتھ جب ملاقات ہوتی ہے تو اس وقت یہی حالات ہوتے ہیں، تو لہذا میں اپنی بیوی سے بھی کوئی بات نہیں کر سکتا، یہ حالات ہیں۔ ہم نے کہا کہ نہیں، جب نواز شریف، شباز شریف اور حمزہ شباز یا مریم جیل میں تھی تو کیا اس وقت بھی یہی حالات تھے؟ تو سپرڈن جیل موجود تھے، انہیں کہا جی ان کے حالات اپنی جگہ پہ، آپ اپنی بات کریں۔ ہم نے کہا جو عدالت نے کیا ہے، ہم بیر اوپن پلیس پہ کسی جگہ بھی جیل میں کھڑے ہو کے ان سے ملاقات 15-20 منٹ کریں گے، ہم ضروری معلومات لینا چاہتے ہیں اس سیفر کے متعلق، کیونکہ سیفر اس وقت عدالت میں موجود نہ ہے۔ ایک سیفر کے متعلق افسر کا بیان ہے کہ میری کسٹڈی میں ہے، اور اس وقت بھی میری کسٹڈی میں ہے۔ شباز شریف کی جو سماعت ہوئی تھی اس کے بعد کے سلامتی کونسل کے بعد اجلاس کے بعد تک کی اب تک سیفر میرے پاس موجود ہے۔ سیفر ابھی تک اصل جو ہے وہ ایک افسر کی کسٹڈی میں موجود ہے۔ ہم نے کہا کہ اپنے جب کلائنٹ سے پوچھا تو کیونکہ اس وقت کمرہ کے اندر سپرڈینٹ، ڈپٹی سپرڈینٹ بھی موجود تھے، ہم کھل کے بات بھی نہ کر سکے، کیمرے بھی موجود تھے، وہاں پہ بگز بھی لگے ہوئے تھے، جس پر میں نے اشارہ کیا عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو کہ ہماری جو یہ ملاقات ہے یہ سیکرٹ نہیں ہے، لہذا ہم آپ سے سیکرٹ ملاقات اوپن پلیس میں جب عدالت نے کہا ہے تو ہم کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں نے وہاں پہ موجود سپرڈینٹ جیل سے کہا کہ ہماری اوپن ملاقات کرائی جائے، تو سپرڈینٹ جیل اسد وڑیچ اس نے صاف کہا کہ اگر آپ یہاں کرنا چاہتے ہو ٹھیک، نہیں کرنا چاہتے تو آپ کی مرضی، جس پر میں اور میرے باقی وکلا وہاں سے اٹھ کے باہر نکل آئے تھے۔ اور قریشی صاحب اور عمران خان صاحب کا کیا کہنا تھا اس پہ؟ عمران خان اور قریشی صاحب بہت خاموش تھے۔ عمران خان صاحب نے بہت ساری باتیں کی تھی، قریشی صاحب نے بھی کچھ باتیں کی تھی، جیسے سلو پوائزننگ کی بات میں نے ایک بات بھی کہی۔ عمران خان صاحب نے واضح الفاظ میں کہا کہ میری طرف ایک دفعہ حملہ کیا گیا جو مجھے گولیاں لگی، دوسری دفعہ جو مجھے جوڈیشل کمپلیکس کے اندر لے جا کے قتل کیا جانا تھا، اب تیسری دفعہ ان کی یہ سازش ہے کہ کسی نہ کسی طرح سلو پوائزننگ کے ذریعے مجھے قتل کیا جائے۔ یہ باتیں میں نے باہر آ کے پھر میڈیا کو بتائی تھی۔ بالکل ٹھیک ہے کہ وہ اب اب عمران خان کو سلو پوائزننگ کے ذریعے یہ قتل کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان بہت واضح الفاظ میں یہ بتا چکے ہیں۔ تو باجوہ صاحب یہ بتائیں، اور عمران خان صاحب نے کیا کوئی میسج دیا ہو؟ قریشی صاحب نے، خان صاحب نے کیا کہا اس ساری مقدمے میں جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے، ان کا کیا پوائنٹ آف ویو تھا؟ ان کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ جب تک سیفر جب حکومت کے پاس ہے، ہمارے بعد شباز شریف کی ایک میٹنگ کو ہوتی ہے سلامتی کونسل کی، اس میں پیش کیا گیا، انہوں نے بھی ڈیماش کیا ہے، ہم نے بھی ڈیماش کیا تھا، وہ ڈیماش اور سیفر ابھی تک صفا مثل پہ نہ ہے۔ اس کے باوجود ہمارے خلاف کیا کاروائی ہو رہی ہے؟ ہم نے قانون کے مطابق کوئی کاروائی نہیں ہو سکتی، نہ ہی قانون اجازت دیتا ہے، نہ ہی قانون کے مطابق آپ کے خلاف جو الزام ہوگا آپ کو اس کی کاپی دی جائے گی۔ ہم نے یہاں بھی درخواست دی ہے، ہائی کورٹ میں بھی درخواست دی ہے۔ عامر فاروق صاحب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، جو واضح طور پر باعث ہے، جنہوں نے شباز شریف جو اشتہاری ہے، مجرم ہے، اس کو تو کہہ دیا، اس کا بایو میٹرک تک ایئرپورٹ پہ ہوا
जब इमरान खान बायोमेट्रिक होना था, वो जख्मी था, कहता है इसको एम्बुलेंस में लेके आओ। वो इस हद तक बाइस्ड है। जो अमर फारूक चीफ जस्टिस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शन थी हमें कि मेरा कोई भी केस अमर फारूक के पास ना लगाया जाए, वो मुझे इंसाफ नहीं देगा, ना ही मुझे उससे इंसाफ की तवक्को है। लिहाजा इन हालात में हम जो हालात यहाँ देख रहे हैं, इस मुल्क के अंदर कानून नाम की कोई चीज नहीं है, यह जंगल का कानून है। जो भी एस्टेब्लिशमेंट चाहती है वो हो रहा है। लिहाजा इंसान को, किसी को इंसाफ मिलने की कोई तवक्को नहीं है। अच्छा भाजपा साहब, ये बताएं कि जो इस वक्त ट्रायल चल रहा है, ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर नहीं मान रही, जेल हुकाम भी नहीं मान रहे, वहां पे आपने बताया एक कर्नल साहब भी होते हैं, तो क्या इस सारी सूरत हाल से आप सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे? इमरान खान साहब ने क्या कहा आपको कि इसको चैलेंज करें, हाई कोर्ट में जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, क्या आपका लाहे अमल क्या होगा? देखिए, इमरान खान साहब की और शाह महमूद कुरैशी साहब की वाज़ेह हिदायत हैं, वकला हजरात और जो जर्नलिस्ट हैं, हमारा पैगाम उन तक पहुंचाएं कि वो अवाम के अंदर ये एक कम से कम हमारा पैगाम दे दें कि जो फंडामेंटल राइट्स की बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी हो रही है, उस पे जो है कम से कम कौम बाहर निकले। लिहाजा मैंने इरादा किया है, और मैंने अली अहमद खुद हमारे सीनियर एडवोकेट है, बहुत बड़े लीडर है हमारे मुल्क के, उनसे राब्ता किया, मैंने आसिम साहब से राब्ता किया, मैंने लतीफ खोजा साहब से राब्ता किया। उन्होंने कहा जी हम तैयार हैं, हम लॉयर्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन बना रहे हैं, ताकि किसी लॉयर को या वकील को गिरफ्तार किया जाए तो उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए लॉयर्स और जर्नलिस्ट बाहर निकले। देखिए, आप भी मुल्क से बाहर है, ऐसी शिव का कत्ल हो गया, आज तक कत्ल हुआ पता नहीं चल सका, ना ही किसी को गिरफ्तार किया गया। इमरान रियाज को 3 महीने अंदर रखा गया, किसी को नहीं पता कहाँ रखा गया, कोई अदालत उसका नोटिस नहीं ले रही। इस वक्त मुल्क के अंदर कोई कानून नहीं है। मैं मोहतरम चीफ जस्टिस काजी फैजी से बार बार इल्तिजा करता हूँ, खुदा के लिए आपके पास अख्तियार है, 100 वोटों का आप अख्तियार लें, ये पता करें कि शेख रशीद को किस कानून के तहत जस्टिस मुनीब के पास पेश किया गया, किस कानून के तहत वो डार लड़का जो है उस्मान डार, उसको जनाब जो है वो कामरान शहद की अदालत में पेश किया गया, किस कानून के तहत सदाकत अब्बासी को किसी एक एंकर की अदालत में पेश किया गया। क्या आपकी अदालतें खत्म हो गई हैं? क्या कानून नहीं है इस मुल्क के अंदर? ये बार बार इल्तिजा कर चुका हूँ, बहुत सारे व्लॉगर्स के सामने मैं ये बयान दे चुका हूँ। खुदा के लिए इस मुल्क के अंदर काजी साहब, आप हमारे चीफ हैं, आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के मुहाफिज हैं, हम वकला आपके सिपाही हैं। 2007 में भी हमने एक डिक्टेटर का मुकाबला किया था और हमने इफ्तिखार चौधरी को निकाल दिया था, उसको कुर्सी पर लाके बिठा दिया था। लिहाजा आप भी तगड़े हो, हम आपके सिपाही हैं, आप हमारे चीफ हैं, आप कॉन्स्टिट्यूशन के चीफ हैं, आप इस कॉन्स्टिट्यूशन का हिफाजत करें, हम आपके सिपाही हैं। लेकिन अभी तक हमारी कहीं भी रसवाई नहीं हो रही। तो बाजवा साहब, हमारी तारीख काफ़ी इस मामले में भरी पड़ी है। साबिक वज़राए आज़म, किसी को फांसी दी गई, किसी को गोली मारी गई, किसी को दहशतगर्दी का निशाना बना दिया गया। लियाकत अली खान साहब हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हैं, इमरान खान साहब को भी गोलियां लग चुकी हैं। तो इस सारी सूरत हाल में आप किस हद तक समझते हैं कि इमरान खान साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है वाक़अतन? साबिर भाई, आप जैसे जब जर्नलिस्ट मौजूद हो, मैं समझता हूँ इन हालात में जब सोशल मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आजाद हो, तो फिर इन हालात में किसी की जरूरत नहीं है कि अवाम को इन हालात से वो बाखबर रखे। अवाम जो है हर पल खबर रख। मैं देखे, मेरा तल्लुक है रिमियार खान से। जब 1970 की तारीख थी, तो जब ट्रेन लेट हो जाती थी, हमें कोई खबर नहीं मिलती थी, तो हमें रात को बीबीसी का वो सारबीन सुनना पड़ता था। और लिहाजा आपको सोशल मीडिया है, एक और बात सोशल मीडिया के जरिए हर मिनट की खबर हमें मिलती है, एक और बात हर इंसान को मिलती है। बाजवा साहब, एक और बात बता दूं, आप रहीम यार खान से हैं, मैं बहावल नगर से हूँ। जी, बड़ी खुशी की बात है, हम एक डिवीजन से हैं। हाँ जी, तो बहावलपुर डिवीजन माशाल्लाह काफी जरखेज है इस मामले में, तो आवाजें उठती रहती हैं। तो अच्छा, वापस अब ये बताइए कि आप पे कोई प्रेशर है? नहीं, मुझ पे 3 दफा मेरे घर में पुलिस आई है। सही। एक दफा जब मैं इमरान रियाज का केस कर रहा था,
دوسری دفعہ جب میں نے اور یہ مقبول جان کا کیس کیا، تیسری دفعہ جب میں نے زرتاج گل کی بیل داخل کی تو اس رات کو میرے گھر میں چھاپا پڑا، اندر لیڈیز پولیس آ گئی اور پولیس آ گئی، لیکن ان کی مہربانی، انہوں نے بدتمیزی نہ کی۔ میری والدہ کی عمر 95 ایئرز ہے، شکر الحمدللہ ان لوگوں نے بدتمیزی نہیں کی، جس کی وجہ سے میں نے اگنور کر دیا اس بات کو، اور اسپیشلی اس بات کو اگنور کیا کہ اگر میں نے کوئی احتجاج کیا، کیونکہ میں سیکرٹری سپریم کورٹ باہر رہا ہوں، تو وکلا کے اندر بہت بڑا ایک میسج چلا جائے گا کہ سیکرٹری سپریم کورٹ باہر کے گھر میں پولیس داخل ہو گئی ہے تو ہمارے گھروں کا کیا حالات ہوں گے۔ اس وقت ملک کی یہ حالت ہے، سپریم کورٹ کے سیکرٹری کا گھر جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے۔ آپ کے بیان کے بعد جب صبح آپ نے اس خطرے سے آگاہ کیا کہ عمران خان صاحب کی زندگی کو خطرہ ہے، اس کے بعد ایک تصویر جاری کی گئی عمران خان صاحب کی، ایک پرانی تصویر، جیل ان کو اٹک سے شاید اڈیالہ منتقل کیا جا رہا تھا، تو وہ تصویر جاری کرنے کا کیا مطلب تھا؟ کہ کیا موجودہ تصویر اور آپ ظاہر ہے آج آپ ملے ہیں تو کتنی مماثلت ہے صحت کے اعتبار سے؟ نہیں، جہاں تک صحت کا معاملہ ہے، عمران خان کی صحت بہت اچھی ہے، حشاش بشاش ہیں، بہت خوش نظر آ رہے تھے، لیکن ان کی باتوں سے جو بات نظر آ رہی تھی، بار بار ایک بات کرتے تھے کہ میری زندگی کو خطرہ ہے، مجھے سلو پوائزننگ کے ذریعے ماریں گے۔ 2 دفعہ یہ قتل گولیاں بھی انہوں نے مار لی، پھر مجھے یونیورسٹی کمپلیکس میں قتل کرنے کی کوشش بھی انہوں نے کی، ہر کوشش ان کی ناکام ہو گئی ہے۔ اب مجھے سلو پوائزننگ کے ذریعے یہ قتل کرنا چاہتے ہیں، تو لہذا یہ بات ضرور عوام تک پہنچائے کہ جناب یہ جو ہے حالات میرے ساتھ ہو رہے ہیں، میں لیکن اس قوم کے لیے ہر مشکل کو برداشت کروں گا، ہر مشکل کے لیے میں تیار ہوں، میں مروں گا بھی پاکستان کے لیے اور جیوں گا بھی پاکستان کے لیے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ یہ بتائیے کہ عدالت نے جب میاں صاحب کے پلیٹرز گرے تھے تو عدالت نے ایک سوال پوچھا تھا، ضمانت مانگی تھی گورنمنٹ سے، حکومت وقت سے، کہ بتائیں نواز شریف صاحب کی زندگی کی حفاظت کون کرے گا، کون ضمانت دے گا؟ تو کیا اس سے زیادہ سنگین صورتحال ہے عمران خان صاحب کی، اور عمران خان صاحب کے بارے میں بھی وہی سوال عدالت کو نہیں پوچھنا چاہیے؟ نہیں، جہاں تک تو عمران خان کی صحت کا معاملہ ہے، آج تقریباً صبح وہ 9 بجے کے قریب عدالت میں آ گئے تھے، ہم بھی موجود تھے، 11 بجے کے قریب پروسیکیوٹر تھے، اس دوران عدالت، وکلا اور عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے ساتھ بڑی گپ شپ رہی، بڑے خوشحال ماحول میں ہم نے گپ شپ کی، لیکن اس کے بعد جب عدالت نے حکم دیا کہ ان کی اوپن پلیس میں ملاقات کرائی جائے تو اس کے بعد حالات بدل گئے تھے۔ ہمیں اوپن پلیس پہ ملاقات نہیں کروائی گئی کیونکہ یہ سیکرٹ معاملہ ہے، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کیس چل رہا ہے، ہمیں کاغذات نہیں دیے جا رہے ہیں جو ایک ملزم کو قانون کے مطابق 265 کے تحت کاغذات دینے چاہیے، قانون کے مطابق بھی کوئی کاغذات نہیں، اس لیے کہ یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے، ہم نہیں دے سکتے آپ کو۔ تو پھر مقدمہ آگے کیسے بڑھائیں گے باجوہ صاحب اگر کاغذات ہی نہیں دے رہے تو؟ سر اس کے لیے ہم ہائی کورٹ گئے ہیں، وہاں عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ بالکل واضح طور پر باس نظر آ رہے ہیں، وہ نواز شریف کو تو ایئرپورٹ پہ بایو میٹرک کرانے کے لیے چلے گئے تھے، میں نے تو اس حد تک عامر فاروق صاحب کہہ دیا تھا کہ جناب جہاں نواز شریف رہتا ہے آپ وہاں عدالت لگا لیں جا کے، آپ نے اسی طرح انصاف کرنا ہے۔ افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہمارے ملک کا نظام عدالت جو ہے تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ تو فاروق مہتا صاحب ان کے والد ہیں، سپریم کورٹ کے سینئر ایڈوکیٹ ہیں، تو آپ ان سے رجوع کر سکتے ہیں۔ بھائی جب ایک جج موجود ہے تو ہم کسی کے باپ سے کیوں رجوع کریں؟ جس تک ہماری اپروچ ہے ہم نے اس سے رجوع کرتے ہیں، لیکن ہم نے اعلان کر دیا ہے، عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی نے واضح طور پہ ہمیں ہدایت دے دی ہے کہ ہمارا کوئی کیس بھی عامر فاروق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس نہ لگایا جائے، اگر لگ جائے تو اوپن کورٹ کہہ دیں اس کو کہ ہم آپ کے پاس سنوانا نہیں چاہتے، وجوہات بھی بتا دی ہیں، انشاءاللہ آئندہ کبھی بھی کیس لگا تو ہم ان کو ضرور بتائیں گے یہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ہم آپ کو کیس نہیں سنوانا چاہتے۔ اچھا، آخری بات باجوہ صاحب یہ بتائیے کہ سائفر کی جو گمشدہ کاپی آج سوشل میڈیا کے ذریعے یہ خبر پھیلا دی گئی کہ وہ مل چکی ہے، اس سے کیا مراد لیتے ہیں؟ کیوں وہ بازیاب کروائی گئی؟ کیونکہ معاملات شہباز شریف صاحب کی طرف جا رہے تھے۔ دیکھیے جب دوسری میٹنگ شہباز شریف کی ہوئی تھی سلامتی کونسل کی، اس وقت بھی سیفر پیش کیا گیا تھا، ایک چٹھا صاحب ایک ہے ان کے گواہ، انہوں کا بیان 161 کے مطابق، ان کے بیان کے مطابق وہ کاپی اس وقت بھی ان کے پاس سیف موجود ہے، صحیح، وہ کاپی کوئی ٹیمپرنگ نہیں ہوئی،
उसी तरह की कॉपी है, उनके साथ मौजूद है, वो अदालत में पेश करेंगे। अब जैसे केस चलेगा देखेंगे, जब वो पेश करेंगे तो फिर उस पर बात होगी। ये चट्टा साहब दफ्तर खारजा के हैं? जी SSP है एक, उनके पास मौजूद है, वजारत खारजा के। वजारत खारजा के ऑफिसर हैं या पुलिस ऑफिसर हैं? है पुलिस ऑफिसर, तैनात वजारत खारजा में है। तैनात वजारत खारजा में है, तो उनको कॉपी उनके पास है? जी वो कहते हैं मेरे पास मौजूद है, मैं पेश, जब भी अदालत तलब करेगी मैं पेश कर दूंगा। तो आज वो गवाह आए थे, चट्टा साहब आए थे आज? नहीं वो नहीं थे, उनके अलावा 7 को और आए थे। अच्छा, तो चट्टा साहब का गवाह बयान है 161 का? जी बिल्कुल मौजूद है, सफाई मिसल पे मौजूद है। आज अदालत में ओपन कोर्ट हमने पढ़ के भी बताया अदालत को, जब ये सैफर मौजूद है तो क्यों नहीं हमें उसकी कॉपी दी जा रही। इस पर अदालत ने कहा कि आपके पास रेमेडी थी, आप हाईकोर्ट गए हैं, लिहाजा आपके पास और भी रेमेडी है, आप इस्तेमाल करें। हमने कहा हम करेंगे इंशाल्लाह इस सैफर को हासिल करने के लिए, क्योंकि इल्जाम ये है कि उस सैफर में कुछ तब्दीलियां करके इमरान खान या शाह महमूद कुरैशी ने कोई गड़बड़ की है, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। ना ही हमें कोई ऑडियो दी जा रही है, ना ही कोई वीडियो दी जा रही है जो टीवी पे चली है, ना ही हमें कोई कॉपी दी जा रही है, ना ही हमें कोई स्टेटमेंट दी जा रही है, ना ही कोई फर्ज दी जा रही है जिसके तहत कब्जे में ली गई है। ये कानून के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी हो रही है 265C के तहत। बिल्कुल सही। तो लास्टली आप क्या कहना चाहेंगे? अच्छा, इमरान खान साहब और कुरैशी साहब बड़े आपस में भी फिट हैं? नहीं, मेरे ख्याल में आज जो मैंने हालात देखे हैं उसमें कोई ज़ाहिर तौर पर इमरान खान साहब जो है वो कुरैशी साहब के साथ बार बार गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन कुरैशी साहब का कोई मूड ठीक नहीं था। अच्छा, कुरैशी साहब का मूड ठीक नहीं था, उसकी क्या वजह? ये अगली पेशी पे बताएंगे, जब हम खुद उनसे मिलके पूछेंगे कि आप, क्योंकि जैसा हमने तो ओपन कह दिया था कि इमरान खान को मैंने आपकी और कुरैशी साहब की सुलह करवाई थी, क्या हालात हैं आजकल। अच्छा, ये जो अदालत में ये है इस वक्त, ये बात अदालत में हुई है? जी अदालत में हुई है, ओपन कोर्ट हुई है। ओपन कोर्ट में जज साहब ने इमरान खान साहब और कुरैशी साहब की सुलह करवाई है। वो कहते हैं जेल के अंदर मैंने आपकी और कुरैशी साहब के तल्लुकात को बहाल किया था, आजकल क्या हालात है। जिस पर इमरान खान ने कहा कि मैं सेटिस्फाई हूँ, मेरा छोटा भाई है, शाह महमूद कुरैशी मेरा लीडर है, मेरी पार्टी का नेक्स्ट हेड है, मैं इस पे इत्मीनान करता हूँ। वेरी गुड। तो कुरैशी साहब ने क्या कहा इस पे? कुरैशी साहब ने कहा कि मैं अपने लीडर पे इत्मीनान करता हूँ। वेरी गुड। तो आप भी चलें, अगली हेयरिंग अब आपकी है 7 नवंबर को। जी जी। तो उसके लिए तैयारी, अगली पेशी पे क्या होना है जी? प्रोसीडिंग्स क्या है? आखिरी सवाल। प्रोसीडिंग ये है कि हमें मौका दिया गया था कि अपने क्लाइंट से इंस्ट्रक्शन ले लें, 3 गवाह के बयानात होंगे, उन गवाह की लिस्ट आप सुबह अदालत से ले लें, उन पे आप तैयारी करें, फिर हम आप उस पे आप गवाह के बयानात होंगे और आप जिरा करेंगे। लेकिन क्योंकि हमें आज मुलाकात का मौका नहीं दिया गया ओपन, जिसकी वजह से हम ना शाह महमूद कुरैशी साहब ना ही इमरान खान से कोई भी इंस्ट्रक्शन ले सके हैं। लिहाजा आइंदा पेशी पे हमने अदालत को लिख के देना है और तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त भी दायर करनी है सुपरडेंट जेल और डिप्टी सुपरडेंट जेल के खिलाफ। सही। चलें जी, इंशाल्लाह फिर दोबारा मिलेंगे। बाजवा साहब आपके साथ गुफ्तगू का सिलसिला ये जारी रखेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। थैंक यू जाफर भाई। ये थे आफ्ताब बाजवा साहब, जिन्होंने सारी की सारी गुफ्तगू बयान कर दी। कोर्ट रूम में क्या हुआ, अडयाला जेल में क्या हुआ, वहाँ पे कौन था, कर्नल साहब थे, और उनकी गुफ्तगू रिकॉर्ड की जाती है, गुफ्तगू बक की जाती है, आज़ादी नहीं है, उनको रिकॉर्ड फराहम नहीं किया जा रहा, और जो साइफर की गुमशुदा कापी है वो भी दस्तयाब हो चुकी है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।